मोहम्मद कासिम साहब हैं पाकिस्तान में, आजकल सुर्खियों में हैं, जो कि ख्वाब देखते हैं और उनके ख्वाब सच्चे हो जाते हैं। डॉक्टर सुबैल साहब उनका इंटरव्यू ले रहे हैं और वो फजीलत बयान करने की कोशिश कर रहे हैं कि आप उन बासआदत लोगों में से हैं जिन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में आते हैं। बकौल आपके, आप इसका मतलब खुश नसीब हैं। अब डॉक्टर साहब के इस रवैये पर कासिम साहब का जवाब मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। आपकी उम्र 13 साल थी और ये मैं फिर कहूँगा कि इसमें मेरा कोई कमाल नहीं है और ये सिर्फ अल्लाह की खास रहमत और उसकी खास मेहरबानी है कि मेरे जैसे बंदे को ये ड्रीम्स आ रहे हैं। अगर आप देखें तो मैं कोई रिलीजियस पर्सन भी नहीं हूँ और ओके, यहाँ मोहम्मद कासिम साहब का इस बात का एतराफ़ करना कि मैं कोई रिलीजियस पर्सन नहीं हूँ। हालांकि डॉक्टर सुबैल साहब ने उनको करेक्शन या तस्हीह करने की कोशिश करी, लेकिन वो साहब शायद चूँकि रिलीजियस नहीं हैं और ना ही दीनी तबके से उनका कोई ताल्लुक़ है, बस ख्वाबों के सिलसिले से वो मशहूर होते चले गए हैं। उनके बारे में जो सवाल आया है वो एक सवाल नहीं है, मेरे पास कई सवाल आता हैं। एक यूके से खातून ने मुझे सवाल भेजा और वो कहती हैं कि मैं बहुत डरने लगी हूँ, क्या मैं पाकिस्तान जाकर इस आदमी के हाथ पर बैत कर लूँ जो कि मुझे लगता है कि इमाम महदी है। अब ये ख्वाबों का सिलसिला और चैनलों ने इस शख्स को गैर ज़रूरी मुतारिफ भी करवा रहे हैं और उसको अटेंशन भी दी है, तो क्यों ना एक आदमी मशहूर होगा और लोग उससे अकीदत का इजहार करेंगे। अच्छा, पाकिस्तान में इस तरह के ख्वाबों का सिलसिला ये कोई पहला सिलसिला नहीं है। इससे पहले तो बहुत सारे ऐसे ख्वाब देखने वाले हैं जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ट्रेन में बिठाकर पाकिस्तान का सफ़र भी कराया है। जी हाँ, अब वो जो सवाल आया है वो मैं आपकी खिदमत में शेयर करना चाहता हूँ। यहाँ ये लीजिए। अस्सलाम वालेकुम हज़रत, कैसे हैं? ठीक ठाक? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अच्छा हज़रत, मैं ना ये एक पाकिस्तानी शख्स है, इसका नाम है कासिम, ओके, मोहम्मद कासिम बिन कोई बात इसके फादर का नाम मुझे नहीं, शायद ज़हन में नहीं आ रहा। कोई बात ये क्लेम कर रहे हैं कि जी इनको ख्वाब आते हैं, इनके ख्वाब में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह ताला जो है इनके ख्वाब में आ रहे हैं। और इसने कुछ ख्वाब जो हैं वो पहले बयान भी किए हैं। सिंस 2014 से ये बंदा नेट के ऊपर है और बहुत सारे लोग क्लेम कर रहे हैं कि ये इमाम महदी होंगे आने वाले। मैं भी इस पर काफ़ी सर्च कर रहा हूँ और मैं आपको एक वीडियो भेजता हूँ, आपके लिंक, इसके अलावा मैं आपको इसका व्हाट्सएप का भी भेजता हूँ, तो काइंडली आप देखें ज़रा कि ये क्या सीन है, इसका क्या सीन है। क्योंकि मैं बहुत परेशान हूँ, क्योंकि कुछ लोग जो हैं वो इनके बारे में जानना चाहते हैं, तो वो कह रहे हैं कि जी आप इस्तिखारा कर लें तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके ख्वाब में आके इसकी गवाही दे देंगे। आऊज़ु बिल्लाह, क्या बात है यार। मैं थोड़ा सा परेशान था कि वैसे मैं तहकीक कर रहा था सारा कि हजरत इमाम महदी का जो दौर है वो करीबी है, लेकिन मुझे कैसे पता चल गया हो रहा था कि ये क्या चक्कर है, क्योंकि बहुत सारे मुनकिर तो आजकल बहुत सारे वो इकट्ठे तो हो गए हैं, हाँ, और वो अपीयर भी हो रहे हैं, लेकिन मुझे समझ नहीं आती। तो आपकी क्या राय है हजरत? मेरी राय, आपको वीडियो भी भेजता हूँ। ओके, बहुत अच्छा किया आपने, मेरी राय का लफ्ज़ इस्तेमाल किया आपने, बहुत शुक्रिया। आपका शुक्रिया। और उन खातून को भी, गालिबन उनका नाम रुखशंदा है, यूके से उन्होंने मुझे मैसेज किया था। इससे पहले कि डॉक्टर सुबैल साहब ने कहा है कि आप तो बड़े बासआदत हैं क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको ख्वाब में आते हैं, और वो साहब ये कहते हुए नज़र आ रहे हैं कि नहीं मैं बहुत रिलीजियस नहीं हूँ, मैं इतना रिलीजियस भी नहीं हूँ। देखिए, एक आदमी खुद इस बात का इजहार कर रहा है कि मैं रिलीजियस नहीं हूँ, अब आप उसको इमाम महदी के दर्जे पर फाइज क्यों करना चाहते हैं, ये बात मेरी समझ में नहीं आई है। डॉक्टर सुबैल साहब ने जब उससे कहा कि आप रिलीजियस और बासआदत नज़र आते हैं, तो उस आदमी ने बजाय इसके कि वो ये कहता कि ये मेरे लिए सआदत की बात है और मैं रिलीजियस हूँ, मैं दीनदार हूँ। एक मुसलमान अगर दीनदार नहीं होगा तो फिर क्या होगा, एक ईमानदार नहीं होगा तो फिर क्या होगा।
میں آپ کو سماحت شیخ عبدالعزیز بن باز مفتی مملکت سعودی عرب سے پوچھا گیا کہ یہ جو خوابوں کا سلسلہ ہے، اس خواب کے سلسلے میں کیا صرف مسلمانوں کو ہی خواب آتے ہیں؟ کیا مسلمانوں ہی کے خواب سچے ہوتے ہیں؟ فضیلت الشیخ نے کیا جواب دیا، اختصار سے آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ الرؤيا خاصة بالمؤمن شو يعني ما يرى هذه الرؤيا وتصدق رؤيا إلا المؤمن. یہاں آپ شیخ سے بار بار شیخ نے کہا کہ آپ کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں مجھ سے؟ تو اس نے کہا کہ میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ کیا غیر مسلم کو یا ایک ایماندار نہیں ہے، ایک ریلیجس آدمی نہیں، جیسے یہ قاسم صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میں اتنا ریلیجس نہیں ہوں، چاہے حالانکہ انہوں نے اس بات کا بالکل اظہار کر دیا ہے، لیکن لوگ انہیں امام مہدی کے درجے پر فائز کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ بدعقیدگی ہندوستان پاکستان میں اور اب تو کینیڈا یا یو کے میں بیٹھے ہوئے ہیں بھری پڑی ہے، شیطان سب کو گمراہ کر سکتا ہے۔ لیجئے شیخ بن باز کا جواب سن لیجئے۔ الكافر والمؤمن هذا محل نظر. هذا محل النظر. الرؤيا بتصدق شو المعنى؟ یہ جو بات ہے، اس بات کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جو مسلمان نے خواب دیکھا ہے وہ سچا ہو سکتا ہے یا کافر نے خواب دیکھا ہے وہ سچا یا جھوٹا ہو سکتا ہے۔ یہ دونوں چیزیں ڈیفر کرتی ہیں۔ مثل صاحب یوسف الذین فی السجن، ان لوگوں کی مثال دی ہے شیخ عبدالعزیز بن باز نے، جو کہ یوسف علیہ السلام کے ساتھی تھے اور جنہوں نے وہاں پر خواب دیکھا تھا۔ اب وہ خواب سچے تھے اور حضرت یوسف علیہ السلام نے ان کی تعبیر بیان کی تھی۔ اسی طریقے سے شیخ بن باز یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ہماری ماں امام نووی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب وہ سونے کے لیے بستر پر اپنے جاتی تھیں تو اللہ تعالیٰ سے وہ دعا کرتی تھی کہ اے اللہ مجھے سچے خواب اور اچھے خواب، سچے خواب، بشارت والے خواب دکھا، اور یہ ہمارے اسلاف کا طریقہ کار رہا ہے۔ بہرحال یہاں جو آپ نے میری رائے جاننے کی کوشش کی ہے ان قاسم صاحب کے بارے میں، دیکھیے جو بھی ویڈیوز میں نے ان کی دیکھی ہے اور یہ ٹک ٹاک پر بھی بڑے مشہور ہیں، اور وہ رخشندہ صاحبہ یقین جانی اور رو رہی ہیں، اور ان کے بچے ان کو کہہ رہے ہیں کہ اماں آپ غلط فہمی کا شکار ہیں قاسم صاحب کے بارے میں۔ قاسم صاحب خود اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں کہ ہی از ناٹ اے ریلیجس پرسن، وہ ریلیجس نہیں ہیں، وہ دیندار، اتنے دیندار نہیں ہیں جتنے کے دیندار ہونا چاہیے۔ تو میرے بھائیوں، میرے پاکستانیوں، میرے ہندوستانیوں، میرے برطانیوں، آپ کو کیا پڑی ہے؟ آپ کیوں امام مہدی کے اس عہدے پر اس کو فائز کرنا چاہتے ہو؟ آپ کے ذہن میں شیطان نے ایک ایسی تصویر بنا کر بھیج دی ہے جس سے جو بھی آدمی آپ کو اس طرح کی باتیں یا دعویٰ کرتا ہوا نظر آتا ہے، آپ اس کو سوائے بزرگ کے، سوائے نبی کے، یا سوائے ان لوگوں کے جو کہ صالحین میں سے ہیں، ان کے علاوہ اور کوئی تصور ہی نہیں کرتے۔ آدمی اگر کوئی ایسی بات کہہ دے جو کہ مستقبل میں ہونے جا رہی ہو اور وہ اس بات کو کہنے کے بعد وہ وقوع پذیر بھی ہو جائے اور وہ حادثہ پیش آ جائے تو وہ آدمی ہیرو بن جاتا ہے، جیسے کہ یہ قاسم صاحب بن گئے ہیں۔ تو بہرحال یہ لوگوں کی دراصل غلط فہمی ہے کہ کسی بھی آدمی کو امام مہدی کے درجے پر فائز کر دیتے ہیں۔ میں کئی ایسے شخصی طور پر واللہ ایک جیل میں اس شخص سے ملا جس نے حرم میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حرم مکی میں امام مہدی ہونے کا دعویٰ کیا، اور اس کو ڈاکٹروں نے جب وہاں انجیکشن لگانے شروع کیے تب پتہ چلا کہ جناب وہ عقل سے پیدل لوگ، اللہ میں نہیں کہتا کہ قاسم صاحب عقل سے پیدل ہیں، لیکن انہوں نے اس بات کی تصدیق اپنی زبان سے کی ہے۔ ڈاکٹر سبیل صاحب کو کہہ دیا ہے کہ بھیا آپ مجھے ریلیجس نہ سمجھیں، یہ ریلیجس نہیں ہیں، اور جو ریلیجس نہ ہو وہ امام مہدی کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ آپ کو عقل سلیم دے۔ بہرحال یہ چینل آپ کی غلط فہمیوں کے ازالے کے لیے ہی وجود میں آیا ہے، یہ چینل آپ کو قرآن و سنت سے جوڑنے کا عزم لے کر وجود میں آیا ہے۔ اس چینل کو اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے، آپ کی علمی پیاس ہم بجھاتے رہیں گے۔ جس طریقے سے
آپ کو ہمارے چینل کی ضرورت ہے، ہمیں بھی آپ کی ضرورت ہے. براہ کرم جڑ جائیے ہم سے، چاہے وہ فیس بک پر ہوں یا یوٹیوب پر. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نمبر ہے 009665046863117. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.